24 नवंबर के एहतजाज और धरने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सूरत हाल बनी, उस टाइम पर तो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान ये तय ज़रूर पाया था कि संजानी में जो है वो धरना किया जाए, लेकिन ये बड़ा वाज़े हो गया कि बुशरा बीबी नहीं मानी कि डी चौक के अलावा कहीं भी किसी भी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाकर धरना करे, और फिर जो हुआ वो सबके सामने था। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी टूट फूट का शिकार नजर आती है। ऐसा मालूम होता है कि हर कोई एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाना चाह रहा है कि जो आम निहत्ते शहरियों को डी चौक पर छोड़कर चली गई, वो लीडरशिप किसको जो है वो इल्जाम लगाए या किसके सर पर ये ताज पहनाए जो हुआ वर्कर्स के साथ। उसका एक तरफ बुशरा बीबी की तरफ इल्जाम लगाता हुआ नजर आ रहे हैं, बहुत सारे लीडरान ये इल्जाम लगा रहे हैं कि बुशरा बीबी ने उस टाइम पर जिद पकड़ ली थी कि डी चौक पर जाया जाए, तो दूसरी तरफ बुशरा बीबी की बहन ये इल्जाम लगाती हुई नजर आ रही है कि लीडरशिप किसी भी तरीके से नहीं चाह रही थी कि डी चौक तक जाया जाए और वो रोक रहे थे और लैक ऑफ लीडरशिप था। तीसरी तरफ इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो इल्जाम लगा रही हैं दोनों की तरफ ही, यानी बुशरा बीबी की तरफ भी और लीडरशिप की तरफ भी। तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी हालात तो ठीक नहीं नजर आ रहे, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत भी अच्छी खासी सख्ती करने के मूड में नजर आ रही है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इसका हिंट दे दिया। केपी गवर्नमेंट की आए दिन रात जो उनकी साजिशें, उनको कोई परवाह नहीं, उनका एक एजेंडा है हर चीज को बर्बाद। आर्मी चीफ बैठे, उनकी पूरी टीम बैठी है, अल्लाह ने मौका दिया है, एंड टाइम अनटाइड वेट फॉर नन। ये एक फितना है, तखरीब कारी का एक जत्था है, उन सब के खिलाफ FIRs काटी जाए, इनकी प्रोसिक्यूशन हो। इट्स आवर नेशनल ड्यूटी टुडे। दिल खून के आंसू होता है कि पारा चनार की तरफ कोई तवज्जो नहीं है, तहरीक इंसाफ नहीं, ये तखरीब इंसाफ है और इंसाफ का कत्ल वाली ये पार्टी। दूसरी तरफ एहसन इकबाल साहब ने बता दिया कि ये मुजाहिरीन असलहे से लैस थे, CCTV फुटेज भी है और शवाहिद भी है। Political party whose head is Mr. Imran Khan tried to create mayhem in the capital, and they armed with latest weaponry. दूसरी तरफ अमवात के हवाले से एक कशमकश चल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ से मुख्तलिफ नंबर्स बताए जा रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया देखें तो वो तो हजारों सैकड़ों तक बातें पहुंच गई, हजारों तक भी बहुत जल्दी पहुंचने लगी हैं, और अल्लाह ना करे अगर ज्यादा मौका मिला नंबर बढ़ाने का तो लाखों तक भी पहुंच सकती है। लेकिन इसके हवाले से लिस्ट फहरिस्त की बात डिमांड कर ली इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। The health department has issued 2 statements, one from the Polyclinic Hospital and one from the PIMS Hospital, stating that they received no dead bodies. There was a fake list which was circulating on the social media. They have declared that list to be fake. We have clear footages. No direct firing was done by security forces. A political party which makes video of every single thing that they do could not come up with one video of direct firing. इसके अलावा हसन मुर्तज़ा साहब ने भी कह दिया कि जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ, नहीं होना चाहिए था, लेकिन हल क्या था। जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ ठीक नहीं था, लेकिन कोई ऐसा रास्ता भी नहीं था जो इस फितने को रोका जाए। एक वजीर आला करम में पारा चनार में कत्ल होते हुए तो देखता है, लेकिन एक मुजरिम को छुड़ाने के लिए वफाक पे चढ़ाई करता है। तुमने अपने मफाद की खातिर एक घरेलू खातून को सियासी खातून बना दी। मारूसी सियासत की गर्दाने पड़ते थे, आज तुम्हारा वो नैरेटिव कहाँ गया? तुम सिर्फ और सिर्फ इक्तदार चाहते हो, तुम्हारे कोई नजरियात नहीं है। एक तरफ हुकूमती मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह तौर पर सामने आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइल खड़े होंगे, मुश्किलात खड़ी होंगी। ये दूसरी तरफ बैन की बातें चल रही हैं, गवर्नर राज की बाज़गश्त चल रही है शहर इक़्तिदार के अंदर। एक जगह हुकूमत की सख्ती तो दूसरी जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान सरापा एहतजाज नजर आ रहे हैं कि हुकूमत ने हैवी हैंडेडनेस का मुजाहिरा किया। बुशरा बीबी एक मुलाकात के अंदर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मिली तो उन्होंने अच्छी खासी सरजनिश की, कुछ सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। उसी के बाद इस्तीफे आना शुरू हो गए हैं। पहला इस्तीफा सलमान अकरम राजा साहब का था, दूसरा इस्तीफा जो है वो हामिद रजा साहब का था। साहिबजादा हामिद रजा खान क्या कहते हैं और उनको क्या लगता है कि PTI को, लीडरशिप को क्या करना चाहिए था, वो भी सुने। पॉलिटिकल कमेटी से और कोर कमेटी दोनों से रिजाइन, मैं रिजाइन कल ही कर दिया था जी। मैंने असेंबली की रुकनियों से इस्तीफा दूंगा खान साहब को मिलकर। कुछ चीजें हैं जो मैंने खान साहब के नोटिस के अंदर लेके आनी है, हैंड इट ओवर टू खान साहब की अमानत है। फिर उसके बाद जो फैसला करेंगे, मंजूर करेंगे 100 बिस्मिल्लाह, ना करेंगे तो जारी रखेंगे सर। कुछ ग्रुपिंग है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। आई एम नॉट द पार्ट ऑफ एनी ग्रुपिंग सर। मैं सर जो अनड्यू क्रिटिसिज्म है वो मैं अपने पे लेने के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरा इस्तीफा कबूल हो या मेरा इस्तीफा रिजेक्ट हो,
میں خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں. میرے خیال کے اندر ہمیں تھوڑا سلو ڈاؤن ہونا چاہیے تھا, ہمیں نیگوسیشنز کو آگے لے کے چلنا چاہیے تھا. اب یہ صورتحال سب کے سامنے موجود ہے. ہمارے ساتھ مہمانوں میں سینیٹر فیصل وادہ صاحب موجود ہیں. وادہ صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت شکریہ آپ نے بھی جوائن کیا. فواد صاحب آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے اندر کیا امپلوژن ہونے لگ گیا ہے؟ لیڈرشپ بشرا بی بی کی طرف اشارے کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے انڈائریکٹلی, اور بشرا بی بی اور ان کی بہن جو ہیں, بشرا بی بی کی خاموشی ان کی بہن نے تو توڑی کہ وہ جو ہے وہ لیڈرشپ کی طرف اشارہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور بہنیں دونوں طرف ہی اشارہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کس کا قصور نظر آتا ہے آپ کو؟ کیا لیڈرشپ کے اندر فقدان تھا کوئی, یا بشرا بی بی کی طرف سے کوئی ضد تھی؟ پارٹی تو فرینکلی پہلے ہی جو ہے وہ ختم کر دی گئی نا. یہ جو سارا پاکستان کا سانحہ ہے وہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی کو دیکھیں نا. پی ٹی آئی تو فیصل واڈا تھے, میں تھا, یہ پرویز خٹک صاحب تھے, علی زیدی تھے, عمران اسماعیل تھے, یہ اس کے ساتھ باقی جو لوگ ہیں وہ تھے, اور یا پھر جو جیلوں میں ہیں شاہ محمود قریشی ہیں, یہ اپنے عمر چیمہ صاحب ہیں, محمود الرشید ہیں, یاسمین راشد ہیں, یہ لوگ تھے نا پارٹی. حماد اظہر ہیں اور اپنا میاں اسلم اقبال وغیرہ, یہ سارے لوگ تھے نا پارٹی. اب یہ مختلف لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا, زبردستی پارٹی چھڑوا دی گئی, ان کو تشدد کیا گیا, ساری چیزیں جو ہوئیں اس کے نتیجے میں پارٹی تو پریزنٹلی جو ہے یہ لوگ سارے جو ہیں نا, میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں ان میں سے جو لیڈرشپ ہے یہ تو عمران خان کو جانتی ہی نہیں ہے, نا عمران خان ان کو جانتے ہیں. یہ جو سارے اسد کیسر صاحب بھی انہی میں ہیں, عاطف خان صاحب بھی انہی میں ہیں, علی امین گنڈا پور بھی انہی میں ہیں. نہیں لیکن ان کو رول نہیں ہے نا. نہیں کا ایسے نہیں ہے. ڈیسائسو رول ہے گوہر کا, سلمان اکرم راجہ کا, شیخ وقاص کا, یہ ایک شرف افضل مروت آتے ہیں. یہ لوگ تو دیکھو ان کو تو 6-8 مہینے ہوئے ہیں پی ٹی آئی. Are you calling them parachuters, فواد چودھری صاحب؟ نہیں, پیراشوٹرز تو نہیں, بڑے مشکل وقت میں یہ لوگ پارٹی میں آئے ہیں, سو یہ تو نہیں, انہیں پیراشوٹر تو نہیں کہا جا سکتا. بٹ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ ان کا امپیکٹ پارٹی پہ اتنا بڑا ہے کہ اگر یہ بشرا بی بی پہ تنقید کریں گے تو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ امپلوژن ہو گئی. کوئی امپلوژن نہیں ہو گئی. دیکھیں پارٹی عمران خان ہے, اب عمران خان ہے اور لوگ ہیں, اور بشرا بی بی کی اپنی پوزیشن صرف یہ ہے کہ وہ عمران خان کی بیوی ہیں, اور اس حیثیت میں ان کی جو کنسرن ہے عمران خان کو باہر نکالنے کے لیے, ان کی فیملی کی جو کنسرن ہے وہ بالکل جائز ہے. آئی تھنک کہ یہ جو 2 استعفے کا لائے حامد رضا صاحب نے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے, جو بشرا بی بی کے کندھوں پہ رکھ کے استعفے دیے, یہ بڑی زیادتی والی بات ہے. اگر انہیں تو اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا, نہ کہ یہ کہ وہ بہانہ بنائیں بشرا بی بی کا اور ان کو الزام لگا کے استعفیٰ دیں. میری نظر میں کوئی امپلوژن نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. پارٹی جو ہے وہ عمران خان کا نام ہے, عمران خان جس پہ ہاتھ رکھیں گے وہ اگلا آ جائے گا. مطلب آپ مجھے بتائیے نا, صرف آخری 1 منٹ, صرف آخری 1 سیکنڈ کہ دیکھو نا, آپ اتنے سالوں سے آپ پالیٹکس کور کر رہی ہیں, یہ جو نام ہیں جو اپنا ہے آپ ان کو جانتی نہیں ہوں گی یہ کون ہے. یہ تو خود پالیٹکس میں 6-8 مہینوں سے ہے نا, تو ان کا کیا امپیکٹ ہوئے گا پارٹی پہ آنے کا یا جانے کا. پارٹی عمران خان کا نام ہے, باقی کو آئے جائے, who cares.